ऑडियंस आज हमारे साथ मौजूद हैं कारी रियाज अहमद कादरी साहब, जिन्होंने अगले दिन बयान करते हुए तीन ऐसे पेचीदा सवालों का जिक्र किया जो किसी भी इंसान की अक्ल से बाला तर हैं, जिन्हें सुनकर आपको बड़ा ही मज़ा आएगा। और ऐसे सवाल जिनका जवाब आम इंसान की अक्ल गवारा ही नहीं कर सकती और आम इंसान उनका जवाब दे ही नहीं सकता। वो क्या सवाल थे, उनके क्या जवाब थे, उस्ताद साहब से पूछते हैं। जी सर, अगले दिन जो आपने बयान किए थे वो क्या सवाल थे सर? उनकी वजाहत आपसे मोहब्बताना और आजिज़ाना गुजारिश है सर, उन सवालों के जवाब बताएं। वो आपने क्या बयान किए थे और उनका जवाब क्या थे? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही शुक्रिया आपका कि आपने मौका फराहम किया। वो असल में बात ये थी कि हज़रत मौला अली करम अल्लाह वजल करीम आपने जब ये ऐलान फरमाया कि सलूनी दून अल अर्श, कि मुझसे सवाल करो अर्श से नीचे, जो भी पूछोगे मैं बताऊंगा, तो दुनिया में एक दफ़ा हलचल मच गई। लोग तरह तरह के सवाल करने लगे। तो वो यहूदी थे कुछ, और उन्होंने आके सवाल किए तो आपने उनके जवाब दिए। तो एक काफ़िला जा रहा था, उसमें 3 आदमी वो पार्टनर थे, ऊँट लेके जा रहे थे, और जाके उन्होंने वहाँ तिजारत की। तिजारत करके वापस आए तो उनके पास 17 ऊँट थे, 17 ऊँट। और वो सारे में उसमें पार्टनर थे, यानी हिस्सेदार थे। तो उनके हिस्सा भी बयान करता हूँ कितना कितना हिस्सा था। तो अब वो तकसीम करना चाहे लेकिन तकसीम कर ना सके। बड़े बड़े रियाजीदान के पास, बड़े बड़े लोगों के पास गए, लेकिन उनको तकसीम ना कर सके। तो किसी ने बताया कि आप ऐसे करें, अली के पास जाएं। तो वो सारे मौला अली करम अल्लाह वजल करीम आपके पास जब आए तो अर्ज़ किया, हुजूर हमारा ये मसला है, आप हल फरमा दें। अब मैं क्या मसला है? क्योंकि ये ऊँट हैं जी, ये हमने तकसीम करने। आपने फरमाया बताओ आपका हिस्सा क्या क्या है। एक ने कहा जी मेरा आधा हिस्सा है, निस्फ का मालिक हूँ। और दूसरा कहने लगा जी मेरा तीसरा हिस्सा है। और तीसरा कहने लगा जी मेरा 9वां हिस्सा है। अब फरमाया कि ऐसे करो, ये आध वाले को 9 ऊँट दे दो। 17 हैं, 17 उनमें से 8 एक को दे दो, बाकी आधा बच जाएगा, उसको तकसीम कर दो या बेच दो। उन्होंने कहा कि ना इनको बेचना है, ना तकसीम पैसे तकसीम करने हैं, ना ही इसको ज़िबा करके तकसीम करना है। 17 के 17 सही सलामत इनको तकसीम करना है। आप इनको तकसीम करके दिखाएं। आप फरमाया चलो ठीक है जी, आप अली के पास आए हैं, इंशाल्लाह आपको राज़ी करके भेजूंगा। तो मौला अली करम वजहुल करीम ने आपने अपने बैतुल माल से एक ऊँट मंगवाया, और मंगवा के आपने उस ऊँटों में शामिल कर दिया। आप फरमाया आप कितने हो गए? उन्होंने कहा जी 18 हो गए। आप फरमाया कि जो आध वाला है वो कहाँ है जी? आध वाला आ गया, उसने कहा जी मेरे आधा हिस्सा मेरा। आप फरमाया तेरे 9 बनते हैं, 9 ले जा। 9 ले गया। और अब आ गया, आपने फरमाया कि तीसरे हिस्से वाला कौन है? तीसरे वाला हिस्सा वाला है। आपने फरमाया कि 6 3 18 होते हैं, 6 3 18। तो लिहाजा 18 में से आपका तीसरा हिस्सा है, 6 आपके बन गए, आप 6 ले जाएं। और 9 और 6 ये कितने बन गए? 15 बन गए। अब आ गया वो 9वें हिस्से वाला, उसने कहा जी मेरा 9वां हिस्सा है। आपने कहा कि 9 दूनी 18, तेरे 2 बनते हैं। हाँ 9 जी, दूनी 18, दो तेरे बन 2 बनते हैं, 2 तू ले जा। अब 15 वो ले गए, 2 ये ले गया। आप अपने 17 पास मेरा मुझे दे दो, आपके बिल्कुल। 17 मुकम्मल हो गए। सुभान अल्लाह, सुभान इस तरीके अल्लाह, से सुभान। दो, एक मुसाफिर जा रहा था तो वो रोटियां लेके जा रहा था, साथ उसके दूसरा भी मिल गया। अच्छा, अब दोपहर का टाइम हुआ खाने का, तो उसने कहा यार आओ बैठ के खाते हैं, मिल के खाते हैं। एक के पास 5 रोटियां थी, एक के पास 3 रोटियां थीं। अब वो बैठे खाने, यूं ही खाने बैठे तो एक करीब से मुसाफिर गुजरा। उन्होंने कहा आओ भाई आप भी हमारे साथ बैठ के खा लें। उसने कहा चलो ठीक है जी। अब तीनों ने बैठ के खाना खा लिया। जब रोटियां खा ली उसके बाद वो जब मुसाफिर था ना तीसरा, उसने जाते हुए उसने उनको 8 दिरहम दे दिए, 8 दिरहम दे दिए। अब जब वो चला गया, ये पीछे मसला बन गया तकसीम में। तो वो 3 वाला कहने लगा जी उसने कहा जी ऐसे करें, आप 3 रख लें तो 5 मैं रख लेता हूँ, मेरी रोटियाँ 5 थी, तेरी रोटी 3 थी, इसलिए आप 3 रख। उसने कहा नहीं जी नहीं, मैं तो आध लूँगा, निसफ लूँगा। उन्होंने कहा नहीं भी आपके 3 ही बनते हैं, 3 दिरहम आप रख लें, 5 मैं रख लेता हूँ। उन्होंने कहा नहीं जी। आखिर उन्होंने कहा ऐसे करो तुम मौला अली के पास चलते हैं, वहाँ जाकर फैसला कराते हैं। सरकार के पास गए तो आपने उनको कहा भी, ये जब सोच के ना, आपने कहा कैसे कैसे मसला है आपका? उन्होंने कहा जी मेरी 5 रोटियाँ थीं,
اس کی تھی 3 روٹیاں، تیسرا مسافر ہمارا بھائی وہ ساتھ شامل ہوا، ہم نے اکٹھے کھائی۔ اب اس نے 8 درہم دیے ہیں تو میں اس کو 3 دے رہا ہوں، لیکن یہ اڑا ہوا ہے اس بات پہ کہ میں نے آدھ لینا ہے، آدھے یعنی آپ مجھے نا 4 دیں، 3 ہی لے رہا ہوں۔ آپ نے کہ لے لے، ورنہ تیرا اگر حساب کیا جائے تیری 1 بنے گی، 1 درہم بنے گا تیرا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے ایسے کرو، وہ آپ کتنے آدمی تھے جی 3 آدمی تھے، آپ نے روٹیوں کے 3 حصے کر دو، 3 حصے کر دو، یہ ٹوٹل ہو گئے 24 ٹوٹل ہو گئے، اور 24 ٹکڑے کر دیے گئے۔ آپ نے کہ اب ایک روٹی کے 3 حصے، ہاں 1 روٹی کے 3 حصے کر دیے گئے، 3 بندے تھے نا، اس لیے 1 روٹی کے 3 حصے کر دیے، 3 ٹکڑے کر دیے گئے۔ اب جب 3 ٹکڑے ہوئے، 1 روٹی کے 3 ٹکڑے ہوئے تو کیونکہ یہ 18 تھی اور 8 تھی، 8 تھی 24 ہو گئے۔ اب آپ نے کہ آپ نے 3 کھائے نا، سب نے اپنے حصے کے کتنے کھائے ہیں؟ 8 تھی 24، ہاں 8 اب سب نے برابر کھایا نا، تو 8 سب نے کھائے ہیں، تینوں نے 8 کھائے ہیں۔ تو تیرے ٹوٹل ٹکڑے کتنے بنے ہیں؟ 3 کے 3 روٹیاں تھیں نا، 3 روٹیوں کے ٹکڑے 9 بن گئے تیرے، اور اس کے 5 تھے، اس کے کتنے بن گئے؟ 5 تھے 15، اس کے 15 بن گئے۔ 15 میں سے اس نے 8 کھائے ہیں، تو 7 اس نے کھائے ہیں مہمان نے، اور آپ کے تھے 9، ان میں سے 8 آپ نے کھائے ہیں، 8 کھائے نا، 8 آپ نے کھایا ہے، 1 اس نے کھایا ہے، لہذا تیرا تو گیا 1 ٹکڑا، تو اس کے گئے وہ 8 ہے، یعنی 7 اس نے کھائے، 8 اس نے کھائے، 7 اس کے ادھر گئے، تو لہذا آپ کا ملا کے 8 اس کے ہو گئے، تو لہذا اس حساب سے آئے تو پھر آپ کا 1 درہم بنتا ہے۔ تو یہ تھا اس طریقے سے کچھ یہودی آئے، انہوں نے کہا جی آپ ہمیں بتائیں کہ یہ جانور کون سا جانور بچے دیتا ہے اور کون سا یہ انڈے دیتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا سمپل سوال ہے۔ وہ آدمی تھے 3، انہوں نے کہا جی ہمارے 3 ہیں، ہم 3 آدمی سائل ہیں، سوال کرنے والے 3 ہیں، تو ہمیں جواب بھی 3 چاہیے، سوال 1 ہے لیکن جواب 3 چاہیے۔ وہ کیسے بھائی؟ انہوں نے کہا جی بھائی یہ سوال ہے ہمارا کہ بچے کون سا جانور دیتا ہے اور انڈے کون سا جانور دیتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ چلو ٹھیک ہے جی، پہلا آدمی آ جائے۔ پہلا آدمی آئے، اس نے کہا جی ہاں میرا سوال یہ ہے کہ کون سا جانور انڈے دیتا ہے، کون سا بچے دیتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جو جانور چبا کے غذا کھائے وہ بچے دے گا، جو ایسے کھا جائے وہ انڈے دے گا۔ چل دوسرا آ جائے، دوسرا آ گیا، دوسرے نے آپ نے کہا ہاں بھی، اس نے کہا میرا یہی سوال ہے کون سا جانور بچے دیتا ہے، کون سا انڈے دیتا ہے؟ آپ نے فرمایا جو پیشاب کی جس کی جگہ 1 ہو وہ انڈے دے گا، جس کی 2 ہوں وہ بچے دے گا۔ تو چل بھائی تیسرا آ جائے، تیسرا آ گیا، تیسرے نے کہا جی میرا یہ سوال ہے، آپ جواب مختلف چاہیے۔ آپ نے تیسرا سوال کا جس کے کان باہر ہوں گے وہ بچے دے گا، جس کے اندر ہوں گے وہ انڈے دے گا۔ کیا بات ہے، واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آڈینس یہ تھے قاری ریاض احمد قادری صاحب، جنہوں نے بہت تفصیل کے ساتھ ان سوال بھی بتائے کہ کیا سوال کیے، کس سے سوال کیے گئے۔ یہ جواب دینے والے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جنہوں نے ان سوالوں کا کتنا پیارا جواب دیا۔ اور ان سے ایسی ویڈیوز بڑی نصیب کے ساتھ ملتی ہے، محبت کے ساتھ۔ حضرت علی سے محبت کرنے والوں سے گزارش ہے کہ بڑی محبت کے ساتھ واٹس ایپ یا دوسرے ایپس پر اسے ضرور شیئر کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو اجر ملے گا۔